औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी शाहिद रिएक्शन। जो हमारे चैनल पे न्यू है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको हमें हमेशा खुश रखे, बात रखे, बुरी शौरतों से बचाए, सुख सुकून और सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे। थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया इतने अच्छे कमेंट करने के लिए, सपोर्ट करने के लिए। तो कहते हैं दुख वो हो जिस दुख में हम अपने अल्लाह पाक को याद रखें, वो आजमाइश होती है, वो कोई ऐसी चीज़ नहीं होती। अगर हम अपने अल्लाह पाक से दूर हो जाएं तो वो फिर दुख हमारे लिए बहुत, जो कहते हैं ना, हमारी बदबख्ती होता है। बाकी सुख दुख साथ है इंसान के। अल्लाह ताला हर इंसान पे जो अच्छा वक्त ही रखे, लेकिन जो दुनिया पे आया है उसने हर वक्त को देखना है। तो जिन्होंने मेरी बहन जी के लिए दुआ की, जी बिल्कुल बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। जिन बच्चों के माँ बाप नहीं होते, किसी का बाप चला गया, किसी की माँ चली गई, तो वो वक्त बड़ा सख्त वक्त होता है। हम तो शुरू से ही देख रहे थे, जब बताया मेरे वाले साहब गए तो भाइयों की शादियाँ, दो बहनों की शादियाँ, बड़ा रोए अपने बाप को याद कर कर के माँ बाप की बड़ी ख्वाहिश होती है अपने बच्चों की खुशियाँ देखने की। तो मेरी बहन का भी यही आलम था। तीन बेटे थे और एक बेटी। दो बेटे अल्लाह को प्यारे हो गए तो एक बेटे की शादी की और इसकी अभी मंगनी की थी। तो बस दुआ करें, जब माँ ना हो तो फिर बड़ी, कहते हैं ना, कमी होती है। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। अल्लाह ताला जिनके जो जो रिश्ते चले गए हैं तो अल्लाह ताला जी उनको करवट करवट जन्नत दे, अगली मंजिल आसान फरमाए, और जिनके हैं उनको जन्नतें, कहते हैं ना, लूटने की, अल्लाह ताला जन्नत लेने की तौफीक दे। आमीन सुम्मा आमीन। बहुत शुक्रिया। तो जी अगली वीडियो ज़रूर देखिएगा। आप लोग कमेंट कर रहे थे वो बग्गी वालों पे और अलीज़ मदर पे होगी मेरी इंशाल्लाह ताला। मेरा किया क्या रिव्यू है तो उधर ज़रूर आप जाके अगली सच्ची बातें पर रिएक्शन, सच्ची बातें पे ज़रूर जाइएगा। तो अभी करते हैं जी अली भी लोगों पे जो आपने कमेंट किया है। अच्छा, मुझे समझ नहीं आई कि मटन पुलाव था कि मटर पुलाव था, क्योंकि पहले हुमैरा ने उधर देसी मुर्गा बनाया जो वो बता रही थी कि मामू जान थके हुए थे। जाहिर है वो बहावलपुर से इतना लंबा सफ़र करके आए हैं, तो फिर मुझे लगता है एक दिन ही रुके होंगे, फिर वो इधर आ गया। इधर बहन भी बीमार थी, बहनोई भी बीमार था, रिश्तेदारियाँ होती हैं आपको पता है। फिर दोनों बेटियों का ससुराल। तो कह रही थी मैंने देसी मुर्गा बनाया था, मामू ने 2 कोलियाँ भर के ना शोरे दियाँ भी पीतियाँ ने। तो उनको इतना मज़े का सालन लगा, ये हमारा बता रही थी। उधर तो मैंने देखा ना, जब तक खाना उन्होंने डालना स्टार्ट किया है ना, खाना बनाते ही पूरी वीडियो बन गई। जब उन्होंने खाना लगाया, जहाँ फ्रूट्स रख रही हैं, सेब रखे हैं, केले रखे हैं, माल्टे रखे हैं उस उधर खाने वाली टेबल पे, फिर वो डोंगे में सालन डाल के रखा और हमदा निकालने लगा, तो वहाँ एंड हो गया था वीडियो का। और रोटियां थी और सालन था। तो चले जी, हर बंदे की अपनी मर्ज़ी है। वो जब 3 फैमिलियाँ इकट्ठी हो तो फिर मेरे ख्याल में स्पेशल क्या है, फिर उन्होंने वही 3 वक्त खाना बना लिया। तो अब सही कह रहे हैं, ज़ाहिर है बेटी वो इंतज़ार कर रही थी। अब उसका ये था कि अगर वो रुकेंगे तो मैं खाना बनाऊंगी, अगर वो नहीं रुकते तो फिर हर बंदा अपना अपना खाना बना लेता। फिर आप लोग मुझे बताइएगा, क्योंकि मैंने देखा नहीं है मटर पुलाव बना है कि मटन पुलाव बना है। तो वो फिर चावल बने हैं जहाँ बैठ के खा रहे हैं जी। आसिया ने उधर देसी मुर्गा बनया तो इधर आसिया ने बनाया मटन पुलाव के मटर पुलाव। मैंने कहा मटन ही हो सकता है, क्योंकि अब्बा जी उनके आए हैं, अब घर वाले आए हैं, तो अब ये तो नहीं है वो मटरों वाले चावल बनाएंगे। तो आपको पता है फिर ऑडियंस बातें करती हैं कि वालदेन कभी कभार आते हैं तो ये लोग रिस्पेक्ट नहीं करते। तो फिर वो हुआ कि शाम को फिर जो है बनाया गया खाना। उधर हुमैरा ने बनाया सालन देसी मुर्गे का, जो सारे मसाले मसूले डाल के। तो वो कह रही थी प्रेशर कुकर च नहीं पकाना, हांडे च पकाना। तो फिर उसने कहा नहीं है, बास कह रहा जल्दी जल्दी प्रेशर ला के पकाओ। फिर वो प्रेशर में जो बनाया, तो कह रही 10 मिनट की सीटी तो मैं हुणे उधरों होके आ जाऊँगी। जब फिर वो उधर से आई है, फिर पूरा उसने जो रेसिपी बनाई है, फिर उसके बाद सालन लगाया, मतलब खाना डाला। पता नहीं अब किसके लिए महविश ने पहले खाना छन्नी भर के निकाला, तो फिर सास को दिया। कह रहे जी ना आसिया बैठ रही है तो ना ही बैठ रही महविश। तो देख लेना फिर वो कितनी समझदार है। उसका नाम क्या है, समाविया। वो माशाल्लाह से तकसीम करती है, क्योंकि अपने घर में वो करती होगी। तो फिर उसने, इनकी अम्मी ने जो खाना डाल के दिया, मामू जान ने चारपाई पे बैठ के खाया और बाकी सब ने, अली वीर ने भी आके खाया। चलें जी, इनकी हो गई सुलह, अच्छी बात है। देखें कितनी कुछ देर बंदा नाराज़ हो सकता है, ज़िंदगी का कोई पता नहीं है। ज़िंदगी हवा का झोंका है, कहते हैं इसको जितना
دل کو صاف کر لینا، وہی آگے ہمارے کام آنا۔ منافقت رکھ کے رشتوں کے ساتھ چلنا، اوپر سے بندہ اگلے کے ساتھ اندر سے چھریاں جو لے کے نا کاٹے، تو کہتے ہیں نا کہ وہ صحیح نہیں ہوتا۔ وہ اتنا مطلب کہ نا ہمارے لیے مشکل ہے، وہ ہم اپنے قبریں بھر رہے ہوتے ہیں، کسی کا کچھ نہیں جاتا۔ تو جی دوسرا یہ ہوا کہ علی ویر کا جو کالے موتیے کا جو سین ہے، پہلے تو کہتے تھے کہ اس کا علاج نہیں ہے، لیکن اب اس کا علاج ہے، وہ بھی بتا رہے تھے۔ میں آج ویڈیوز دیکھ رہی تھی جو انہوں نے بتایا کس کس طرح سے اس کا ہے، کہ کب شروع ہو تو کیا کرنا چاہیے۔ کافی سائنس نے ترقی کر لی تھی۔ یہ بھی سارا کچھ میرے اللہ پاک کی ہی کرم نوازیاں، جس نے انسان کو دماغ دیا اور وہ ڈاکٹر بنے، اور انہوں نے ہر بیماری پہ ریسرچ کی۔ اور یہ جو ہمارے گرم مسالے یا ہماری ہلدی یا یہ چیزیں جن کی ہمیں اہمیت کا پتہ نہیں ہے، تو ایک ایک چیز کا اگر نکالے نا فائدہ، تو ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ کتنا انہی چیزوں سے، اللہ تعالیٰ کی برکتوں سے، انہی چیزوں سے ہم جو چل پھر رہے ہوتے ہیں۔ ایسی بات ہے نا۔ تو اللہ تعالیٰ جو شفائے کاملہ دے، صحت والی زندگی۔ تو آپ نے کہا شوگر، بالکل ایسی بات ہے۔ یہ جو شوگر ہے نا، یہ انسان کا کوئی نہ کوئی حصہ کسی نہ کسی حصے پہ افیکٹ کرتی ہے۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ جب اب بیماریاں وہ آ چکی ہیں، یہ ٹوٹکوں سے صحیح نہیں ہوتی۔ پہلے ہوتا تھا کہ یرکان کو لوگ کچھ نہیں سمجھتے تھے، یہ جو پیلیا بھی اس کو کہتے ہیں نا، تو کہنا نہیں یہ گرمی تو ہو گیا یہ۔ اب وہ بیماری سمجھے اتنی ہو گئی ہے خطرناک کہ اس کے بعد فوراً سے کالا یرکان ہوتا ہے، ہیپاٹائٹس بی سی، اور اس کے بعد وہ سیدھا کینسر بنتا ہے۔ تو اب پہلے لوگ ہوتے تھے یہ ٹوٹکا کر لیں، یہ ٹوٹکا کر لیں، یہ کر لیں، آملوں کا سالن کھا لیں، آملوں کا پانی بوائل کر کے آنکھوں میں چھینٹے مار لیں، مولی کھا لیں۔ اب وہ چیزیں کوئی نہیں رہ گئی۔ تو علی ویر بھی آپ نے اکثر دیکھا، وہ ایک پنیر ڈوڈی ہے، وہ کہتا میں یوز کرتا ہوں، اور کافی چیزیں۔ بلکہ میں کسی اور سے سن رہی تھی کہ وہ کہہ رہی تھی کہ میں نا جوں کے بیج، کالے جوں، اور ایک اور چیز ہے، مجھے شوگر ہے، میں وہ کھاتی ہوں، اور ساتھ میں نا میں ایک ٹائم نا میڈیسن کھاتی ہوں کہ اس سے نا میری شوگر کنٹرول رہتی ہے۔ پتہ نہیں اب میرے ذہن میں نہیں آ رہا، کیونکہ یہ شادیاں چل رہی ہیں نا، تو اسی میں نا کسی نے بتایا ہے۔ تو میں نے کہا اچھا اس سے کنٹرول ہو جاتی، کہتے ہیں ہاں اس سے نا کافی کنٹرول ہوتی ہے، پھر میں ایک ٹائم میڈیسن کھاتی ہوں۔ تو بس کچھ لوگ کہتے ہیں جی صرف یہی چیزیں یوز کریں اور ٹوٹکے بس کرتے رہیں۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں جو سیدھا سیدھا میڈیسن پہ جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں جی جس طرح ہوں دنیا ٹھیٹ ہو گئی ہے نا، تو بیماریاں بھی ایدا ہی ہیں، تو کوئی فرق نہیں ان سے پڑتا۔ باقی حکمت میں بھی آپ کو پتہ ہے ایک علاج ہے، لیکن اب کہتے ہیں جب اگر حکیم کی دی ہوئی میڈیسن آپ کو مطلب غلط افیکٹ کر جاتی ہے نا، تو آپ کو ایلوپیتھک والے جو ڈاکٹر ہیں کبھی بھی آپ کا وہ علاج نہیں کرتے۔ وہ کہتے ہیں نہیں جی نہیں جاؤ، ہوں اپنے حکیمہ کو لے جاؤ، تو اتنے ہی جا کے علاج کراؤ۔ پھر جی اب آپ نے کہا کہ فیاض کے گھر اگر بچہ ہوتا ہے تو میرا ادھر سے بچہ لے، کیونکہ وہ فیاض کرتی ہے، اور یہ وہ تو دیکھیں ان کی ہے مرضی۔ اگر انہوں نے بچہ لینا ہوتا تو 7واں سال آ لگا ہے، اگر اتنی بچے سے محبت چاہت ہوتی نا، تو بندہ 2-3 سال میں سمجھ آ جاتی ہے کہ میرے گھر بچہ ہونا ہے نہیں ہونا، کیونکہ ڈاکٹر بہت ترقی کر چکے ہیں آج کل نا بڑے، تو اس میں کافی چیزیں آ جاتی ہیں۔ اور بعض اوقات ڈاکٹر کہتے ہیں نہیں بچہ ہوگا، لیکن اللہ تعالیٰ کی کرم نوازی ہوتی ہے اور بچے ہو جاتے ہیں، ایسی بات ہے نا جی۔ تو بندہ نا پھر جو بہت زیادہ شور نہیں ڈالتا، وہ چپ کر کے پکڑ لیتا بچہ اور وہ پالتا ہے۔ اور آپ نے بھی وہی میرے والی بات کی، تھینک یو سو مچ، کہ جب ہم پیدا ہوتا بچہ لیں گے تو وہ محبت ہی اور ہوتی ہے۔ آپ دیکھ لینا فیاض انہوں نے عنایا کو گود بھی نہیں لیا، لیکن وہ اتنا پیار کرتا ہے، جب بھی دیکھے نا، پہلے یہ ہبا لوگوں سے بھی بڑا پیار کیا کرتا تھا نا، شروع سے 5-6 سال سے ہم لوگ انہیں دیکھ رہے ہیں، تو یہ پیار بڑا کیا کرتا تھا ان کے ساتھ۔ سمیرا کے بچوں کے ساتھ ایسا ہے نا، جب فیاض نے جانا ان کے لیے سموسے، آلو والے نان، مطلب کچھ نہ کچھ لے کے جانا، بچوں کے ساتھ بیٹھنا، کھانا پینا، ان کو بھی کھلانا۔ تو اب مطلب ہیرا بھی چھوٹی ہے، لیکن یہ نا عنایا سے زیادہ کرتا ہے۔ پتہ نہیں اب جو لوگ کمنٹ کرتے ہیں مہوش کو کہ بھی تم اپنے مائکے والوں کے ساتھ مطلب پیار نہیں کرتی، ادھر جا کے عثمان بھی پیار کرتا، پتہ نہیں یہ کوئی وجہ ہے کہ ویسے ہی جس طرح وہ بچی بہت اٹیچ ہے، وہ بڑا پیار کرتی ہے، کچھ تو ہو سکتا ہے نا۔ تو اب وہ جو ہے سماویہ ہے، وہ اس کے چھوٹے بچے سے اتنا پیار کرتی ہے۔ جب تک اللہ تعالیٰ ان کو اپنا بچہ دے دے گا، پھر محبت تھوڑی بٹ جاتی ہے نا، بالکل ایسی بات ہے نا۔ تو جب تک اپنا نہیں نا بچہ ہوتا تو پھر انہی بچوں پہ فوکس ہوتا ہے کہ آپ کو پتہ ہے چھوٹے بچے تو غیروں کے بھی پیارے لگتے ہیں۔ جو بندہ ایک چھوٹا بچہ ہونا
10 बड़े बैठे हो ना तो वो उसके ही आरे लगे रहते हैं, वो इतना माशाल्लाह से शरारतें करते हैं बच्चे, है ना। बिल्कुल। तो अब पता नहीं वो देते हैं या नहीं देते, या लेते हैं या नहीं लेते। अगर इन्होंने, मैं आपको पता की बात बताती हूँ, अगर इन्होंने बच्चा लेना होता ना तो मुनव्वर वीर के माशाल्लाह से 3 बेटे हैं, ये उन्हें रिक्वेस्ट करते, एक खून है इनका, एक खून कि है, कल को कोई रोला भी नहीं डाल सकता, रोला भी नहीं डाल सकता। किसी चारों भाइयों में से किसी की जरूरत नहीं थी कि वो, अगर ये मुनव्वर का बच्चा, उनको रिक्वेस्ट करते कि एक बच्चा पैदा करके हमें दे, चाहे बेटी दे चाहे बेटा या बेटी, वो हमारा मुकद्दर, आप हमें दे दें, हम उन्हें उसे पाल लेंगे। फिर ये मैटर नहीं रखता कि वो हुमैरा के ख़ानदान में से हो या अली वीर के ख़ानदान में से हो, फिर वो बच्चा बंदा जब लेता है ना, पालता है ना, फिर वो आपका अपना बच्चा होता है। तो अब पता नहीं जी क्या होने वाला। अभी भी वो दिन को कह रही थी मैं तो हिबा दी मम्मा वहाँ, बच्चों से बात हो रही थी, वो कह रही मम्मा नहीं मैं तो हिबा दी मम्मा वहाँ। तो अब पता नहीं जी हिबा की मम्मा बनती है या एक वो बात होती है। तो देखें जी, बच्चे उन्हीं के होते हैं, मम्मा पापा लाख कहें तो जो माँ बाप होता है ना, जो जिम्मेदारियाँ वो उठा सकता है ना, कोई नहीं उठा सकता। हाँ, अगर आप किसी के बच्चे को ले लेते हैं, अभी जिस तरह या हिब्बा है या छोटी है ना, या कोई भी यहाँ पैदा होता बच्चा, ये ले जाएंगे, फिर सारी जिम्मेदारी इनकी होगी, फिर उसका पालना पोसना, जागना, सोना, उठना, बीमार, कपड़ा लीड़ा, हर चीज़ है, फिर वो और ही मज़ा होता है। नहीं तो दूसरे बच्चे कहते रहते हैं मामा पापा या जो भी है, तो वो जिम्मेदारी सिर्फ माँ बाप की होती है, वो तो फिर अगले की मर्जी है, कोई खाने पीने को कुछ ले दिया या जो भी है। बिल्कुल ऐसा ही तो है। जी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना ढेरों ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा, आप तुम्हारी दुआ में और तुम्हारे साथ होती है। अल्लाह हाफिज़।